अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं डॉक्टर कामरान आफ्ताब अहमद अपने नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों, सबसे पहले तो माजरत के मैं ये वीलॉग कुछ घंटे पहले रिकॉर्ड करना चाह रहा था जब ये स्टोरी आई। मैं बात कर रहा हूँ ड्रॉप साइट की स्टोरी की, जो उसने पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के हवाले से हाल ही में शाये की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मसरूफियत कुछ इस किस्म की थी कि मुझे बिल्कुल वक्त ही ना मिल सका, और शायद बहुत सारा अहम वक्त मैंने गंवा दिया। अब मैंने जब चेक किया तो इस पर पाकिस्तान के जितने भी प्रोमिनेंट व्लॉगर्स हैं उन्होंने ऑलरेडी बात की है। मेरी जो असेसमेंट है इस स्टोरी को लेके वो उनसे कोई मुख्तलिफ खास नहीं है। बहरहाल, चूंकि ये स्टोरी अहम है तो इस पर वीलॉग जरूर बनता है। बहरहाल दोस्तों, अपने वीलॉग का आगाज करने से पहले हमेशा की तरह आपसे गुजारिश की, अगर आपको मेरा वीलॉग पसंद है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इससे हमारी रीच बढ़ती है, जिससे मेरा पैगाम उन लोगों तक पहुंच पाता है जो वैसे शायद आपके ताउन के बगैर मुमकिन ना हो। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तान के जो फौजी जनरल हैं उन्हें मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा, क्योंकि ड्रॉप साइट की अगर आप स्टोरीज देखें तो उससे अंदाजा आपको होता है कि ये पूरी दुनिया में बड़ी शोहरत रखते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इनकी शोहरत इस वजह से नहीं है कि ये कोई जंगी तौर पर बहुत ज्यादा काबिल है, बल्कि इनकी शोहरत अपने काले करतूतों और साजिशों की वजह से है, जो कि ये पाकिस्तान के खिलाफ ही करते हैं। तो जो ड्रॉप साइट है उसकी जो स्टोरी है उसका आगाज होता है ट्रंप की तकरीर से। हामिद करज़ी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर आज से तकरीबन 3.5 साल पहले एक आईसिस ने एक हमला किया जिसमें 170 से ज्यादा अफगान मारे गए, और 13 अमरीकी फौजी भी उसमें हलाक हुए। इस कहानी का आपको पता है। ये वाकया उस वक्त हुआ जब अफगानिस्तान से अमेरिका का इनखला हो रहा था। तो ट्रंप के मुताबिक ये अमेरिकी तारीख का शायद ये सबसे उसके ख्याल में ये अमेरिकी तारीख की सबसे बड़ी हजीमत थी जो अमेरिका को उठाना पड़ी। मगर ट्रंप को खुशी इस बात की है कि उसने इस हमले के मास्टरमाइंड को पकड़ लिया, और वो भी पाकिस्तानी हुकूमत के ताबन से, जिसकी वजह से उसने पाकिस्तानी हुकूमत का शुक्रिया भी अदा किया अपनी एक तकरीर में। इस तकरीर को लेकर दोस्तों पाकिस्तान में बहुत ढोल पीटे गए, खासकर पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट और फॉर्म 47 की हुकूमत बहुत खुश थे। शहबाज शरीफ साहब ने, आपको याद होगा कि फौरी तौर पर एक ट्वीट कर दिया, ट्रंप साहब को मुबारकबाद दी। हालांकि उस वक्त तक शायद शहबाज शरीफ साहब को भी नहीं था पता कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने किस शख्स को हवाले किया है अमेरिका के। बहरहाल, मोहम्मद शरीफुल्लाह उस शख्स का नाम था जिसे अमेरिका के हवाले किया गया था, और इससे इसकी उर्फियत शायद जाफर थी। तो ट्रंप साहब के बकौल इस शख्स को अमेरिका के हवाले किया गया ताकि इंसाफ हो सके, और फिर पाकिस्तान को ये पैगाम गया इस तकरीर के बाद कि पाकिस्तानी हुकूमत और इसमें शामिल सीआईए के जो हलीफ है, यानी कि सीआईए के हलीफ जो पाकिस्तान में है, ना कि अमेरिका में, इस तकरीर से उन्हें यह पैगाम गया कि उनकी शायद जीत हुई है और इससे ताल्लुकात बहाल होंगे जो कई सालों से खराबी की तरफ चल रहे थे। ये वो अल्फाज हैं जो ड्रॉप साइट ने इस्तेमाल किए अपने इस आर्टिकल में। बहरहाल दोस्तों, फिर उसके बाद हमें पता है कि ड्रॉप साइट ने ही अब ये दोबारा क्लेम किया है कि शरीफुल्लाह इस अटैक का मास्टरमाइंड बहरहाल नहीं था। पाकिस्तान में अगर एक तरफ खुशी मनाई जा रही थी तो दूसरी तरफ से इसका रिएक्शन भी आया। पेंटागन, यानी कि जो अमेरिका का फौजी इदारा है या उसकी फौज आप कह लें, और यूएस स्टेट डिपार्टमेंट, यूएस स्टेट डिपार्टमेंट, अगर पाकिस्तान से मैं इसे कंपेयर करूं तो जो ब्यूरोक्रेसी है पाकिस्तान में, सिविल ब्यूरोक्रेसी है, वो उसका इक्विवेलेंट जो है वो पाकिस्तान ये यूएस स्टेट डिपार्टमेंट है। और अडियाला जेल में बैठे हुए कुछ अफराद की तरफ से, अच्छा, ये ड्रॉप साइट क्लेम कर रहे हैं कि अडियाला जेल में बैठे हुए कुछ अफराद, उनका वाज़ेह इशारा इमरान खान साहब की तरफ है, यूएस स्टेट डिपार्टमेंट और पेंटागन, ये तीनों जो धड़े हैं, ये इनका रिएक्शन आया इस वाक्य के बाद, इस तकरीर को लेके। ये बड़ी मैनी खेज बात है जिसको आगे जाके मैं एक्सप्लेन करता हूँ।
अब अहम सवाल यहाँ पर ये भी है कि अडयाला जेल में तो चले इमरान खान साहब हैं, अडयाला जेल का जिक्र ड्रॉप साइट ने इसलिए किया, लेकिन पेंटागन और यूएस स्टेट डिपार्टमेंट में कौन से ऐसे लोग हैं? बहरहाल, अम, अब सोर्सेस के मुताबिक, अच्छा ये जो मैं बात कर रहा हूँ ये ड्रॉप साइट के ही अल्फाज हैं, मैं उसी अल्फाज में उसका जस्ट आपके सामने तर्जुमा एक पेश कर रहा हूँ। तो सोर्सेस के मुताबिक अब अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी पाकिस्तान मिलिट्री अलाइज और अमरीकी पेंटागन और स्टेट डिपार्टमेंट के दरमियान इस वक्त एक कन्फ्रंटेशन की सूरत हाल है। यानी कि एक तरफ अमेरिकन इंटेलिजेंस कम्युनिटी यानी कि जो सीआईए है वो है, और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, ये दोनों एक तरफ है, और दूसरी तरफ अमरीकी इदारा जो पेंटागन है और दूसरा स्टेट डिपार्टमेंट है, इनके दरमियान इस वक्त यानी कि ये एक दूसरे के मुखालिफ हुए हैं। तो अब इस कन्फ्रंटेशन का या इस मुखालफत का नतीजा आने वाले सालों में अमरीकी पॉलिसी तय करेगा इस खित्ते की जिसमें पाकिस्तान वाक़ है। अब दोस्तों, जो ड्रॉप साइट है उनके मुताबिक जो सीनियर ऑफिशियल हैं पेंटागन के और स्टेट डिपार्टमेंट के, वो अपने रास्ते मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से मेरी मुराद पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट है, उससे जुदा करना चाहते हैं, और चाहते हैं कि पाकिस्तान में सिविलियन रूल को ताकत बख्शी जाए। सीआईए जो कि आईएसआई की हलीफ है, वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को ऑन द अदर हैंड ज्यादा अपने लिए उन पर एतबार करती है। यानी कि सीआईए जो है वो चाहती है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इसी तरह बरकरार रहे, लेकिन दूसरी तरफ अगर स्टेट डिपार्टमेंट की बात करें या पेंटागन की बात करें तो वो इसके खिलाफ है। अब इस वक्त जो करीबी जराए हैं उनका दावा है कि इस वक्त जंग चल रही है कि कौन सी एजेंसी को क्या जिम्मेदारी मिलेगी, और फिर इसमें जो अहम तरीन बात आगे जाके इसने की है ड्रॉप साइड ने, वो ये की है कि अप्रैल के आखिर में या मई के आगाज में, यानी कि ऐसे तकरीबन 3 से 4 हफ्ते के दौरान ही अमेरिका में नई सिक्योरिटी पॉलिसी, नई नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी बनाई जाएगी। और इसी वजह से इस वक्त एक जंग जारी है अमेरिका के अंदर भी, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में या मुख्तलिफ इदारों में। इस वक्त सीआईए अमेरिका में भरपूर कोशिश कर रही है कि कोई बड़ी तब्दीली ना हो पाकिस्तान में। दोस्तों, ये जो टाइमलाइन है जो 3 से 4 हफ्ते की है, इसको आपने जहन में रखना है, क्योंकि पाकिस्तान में इस वक्त जितने अहम तरीन वाकयात हो रहे हैं जो सोशल मीडिया पर भी डिस्कस हो रहे हैं, चाहे वो अमेरिकी निजात जो पाकिस्तानी थे उनकी मुलाकात थी हाल ही में डीजीआईएसआई के साथ, या इमरान खान साहब का जो कल का एक ट्वीट आया कि इंशाल्लाह वो अगली ईद अवाम के दरमियान मनाएंगे, या जो डीजीआईएसआई साहब ने क्लेम किया उस मीटिंग में जो उन्होंने अमेरिकन के साथ अमरीकी पाकिस्तानियों के साथ की कि वो 4 से 6 हफ्ते में हालात बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएंगे। और फिर इसके साथ साथ दोस्तों आपने ये भी याद रखना है कि जो सेनेट में इस वक्त, सॉरी कांग्रेस में पाकिस्तान डेमोक्रेसी एक्ट के नाम से अमेरिका में बिल पेश कर दिया गया है, जिस पर इस वक्त डिस्कशन चल रही है कमेटी स्टेज पे। ये सारे ही मामलात टाइम बाउंड हैं, इन सारे ही मामलात का फैसला अगले 4 से 6 हफ्ते में हो जाना है, और इसके साथ साथ इस बात का फैसला भी हो जाना है कि अमेरिका ने अपनी फ्यूचर की जो नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी है वो किस तरह की बनानी है। अगर आप इन सारे मामलात को जोड़ कर देखें तो आपको एक सेंस बनना शुरू हो जाती है कि पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट इस वक्त इतने प्रेशर में क्यों है, और वो क्यों चाहते हैं कि इमरान खान साहब को किसी तरीके से कोई छोटी मोटी डील लेके ही रिहा किया जाए, ताकि उनके खिलाफ जो इकदाम हो सकते हैं अमेरिका की जानिब से या बैरूनी जो बाकी ताकतें हैं उनकी जानिब से, वो ना हो या कम से कम हो।
वेल दोस्तों, आगे ड्रॉप साइट जो है वो ये बताता है कि एबिगेट अटैक, ये वो अटैक जो अमेरिका सॉरी अफगानिस्तान में हुआ था आज से 3.5 साल पहले। उसमें जो शरीफुल्ला था उसका वो छोटा सा किरदार था, क्योंकि वो इस वाकये से सिर्फ 11 दिन पहले जेल से भागा था। एफबीआई के एजेंट ने बकौल ड्रॉप साइट ये कंफर्म किया कि शरीफुल्ला का काम सिर्फ ये था कि उसने एक सड़क की रेकी करनी थी, और उसने और उस रेकी में सिर्फ उसको ये पता करना था कि वो सड़क बंद ना हो। उसके अलावा उसे इस अटैक के बारे में कोई खास इंफॉर्मेशन थी नहीं, और तो इसलिए वो मास्टरमाइंड बहरहाल नहीं था। फिर उन्होंने ये भी बताया कि जो शरीफुल्ला है वो कोयटा के करीब कोई मवेशी पालने का काम करता था और मुर्गियां पालने का काम करता था जब उसे गिरफ्तार किया गया। अ, दूसरी तरफ अफगान तालिबान ने 2023 में जो हाई वैल्यू टारगेट्स थे दो, यानी कि इस वाकये के जो मास्टरमाइंड थे उन्हें मार दिया था, और इन तमाम बातों को उस वक्त अफगान मीडिया ने कंफर्म भी किया था। अ, फिर ड्रॉप साइट ये भी क्लेम करता है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जो आलमी जंग है उसमें पाकिस्तानी आईएसआई ने मतअद्दिद बार अमरीकी हुकूमत का साथ दिया। हम सबको ये बात पहले ही पता है। तो सीआईए जो अमरीकी है एजेंसी, उसके लिए ये मुमकिन नहीं है कि पाकिस्तान में जो इस वक्त स्टेटस को है उसको खत्म किया जाए। यानी कि वो ये अफोर्ड नहीं कर सकते कि पाकिस्तान में मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की ताकत कमजोर हो और सिविलियन बालादस्ती कायम हो। लेकिन ट्रंप इंतजामिया के एक ताकतवर धड़े के पास ये लॉजिक मौजूद है कि पाकिस्तान में अगर सिविलियन हुकूमत को सपोर्ट किया जाए और स्टेटस को खत्म कर दिया जाए तो वो अमरीकी मफादात में है। उसकी वजह वो ये बयान करते हैं कि चाइना का जो मामला है उसको वो इसमें उसके उसके लिए इस्तेमाल करते हैं, इस लॉजिक को प्रेजेंट करने के लिए। उनके ख्याल में अगर पाकिस्तान में सिविलियन हुकूमत होगी तो वो हिंदुस्तान के साथ बेहतर ताल्लुकात बनाएगी। हिंदुस्तान के साथ अगर बेहतर ताल्लुकात होंगे तो हिंदुस्तान का फोकस अपने मगरबी बॉर्डर की तरफ यानी कि पाकिस्तान की तरफ नहीं रहेगा, और वो फोकस ज्यादा कर सकेगा मशरकी बॉर्डर की जानिब यानी कि चाइना की जानिब। वेल दोस्तों, इसके साथ साथ ड्रॉप साइट ये भी कहता है कि किस तरह जो रिचर्ड ग्रेनल है वो इमरान खान की हमायत में सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा एक्टिव हैं, क्योंकि वो ये समझते हैं कि इमरान खान साहब के साथ वही सलूक हो रहा है जो एक जमाने में ट्रंप के साथ हो रहा था। अब ड्रॉप साइट का ये क्लेम है कि अगर इमरान खान अगर इक़्तिदार में वापस आते हैं तो बाइडेन इंतजामिया की सारी मेहनत रायगा जाएगी जो उसने पाकिस्तान में मिलिट्री रिजीम या जो रिजीम चेंज ऑपरेशन उसने सीआईए की बदौलत करवाया, वो वो सारा कुछ जो है वो जाया हो जाएगा। फिर आगे इंटरेस्टिंगली जो ये क्लेम करते हैं वो ये कहते हैं कि बाइडेन इंतजामिया के जेर असर जो स्टेट डिपार्टमेंट था उस वक्त का, उसने मार्च 2022 में इमरान खान की हुकूमत को हटाने की हिमायत की, क्योंकि इमरान खान साहब दोस्तों आपको याद है कि उस वक्त रूस के दौरे पर गए और फिर उसके साथ ही वहां पर रूस और यूक्रेन की जंग शुरू हो गई। तो इस जंग को लेकर अच्छा, एक तो ये दौरा जो था ये अमेरिका के लिए काबिल कबूल नहीं था, और दूसरा फिर ये कि इस जंग को लेकर इमरान खान साहब ने एग्रेसिवली न्यूट्रल मौकफ अपनाया। अच्छा, ये जो टर्म है ये कॉइन की है डोनाल्ड लू ने। डोनाल्ड लू से आप तमाम लोग ही वाकिफ होंगे। तो डोनाल्ड लू की लॉजिक ये थी कि इमरान खान साहब एग्रेसिवली न्यूट्रल हैं, यानी कि ये हद से ज्यादा न्यूट्रल है इस जंग को लेके, जो कि अमरीकी मफाद में नहीं है। और फिर दोस्तों आपने देखा कि जैसे ही इमरान खान साहब की हुकूमत खत्म हुई, कमर जावेद बाजवा साहब ने बैठकर यूक्रेन के हक में बयान देना शुरू कर दिए। हालांकि पाकिस्तान की उस वक्त तक पॉलिसी यही थी कि उन्होंने किसी जंग में किसी शरीक का साथ नहीं देना। बहरहाल दोस्तों, इस वक्त सूरत हाल बड़ी दिलचस्प है, क्योंकि जो ट्रंप के अलाइज हैं जो स्टेट डिपार्टमेंट और पेंटागन में है, उन्हें इस वक्त नहीं लगता कि इस तरह का कोई खतरा है कि इमरान खान साहब अगर दोबारा ताकत में आ भी जाते हैं तो वो रशिया के साथ किसी किस्म का बिजनेस करेंगे जिससे रशियन इकोनॉमी कुछ बेहतर होगी, या अगर ये जंग जारी रहती है यूक्रेन और रशिया के दरमियान तो
اس جنگ پر جو عمران خان صاحب کا موقف تھا ماضی کا، اگر وہی موقف وہ رکھتے ہیں تو اس سے کوئی امریکہ کو نقصان پہنچے گا۔ اب آئی ایس آئی اور سی آئی اے کے تعلقات اشروں پر محیط ہیں۔ یہ تعلقات اس وقت شروع ہوئے جب روس افغان جنگ شروع ہوئی۔ اب اس وقت ڈراپ سائٹ کے بقول آئی ایس آئی اب پلان کر رہی ہے کہ افغانستان کے ساتھ ایک جنگ کی جائے تاکہ جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کی ریلیونس برقرار رہے۔ اور میرے خیال میں یہی زلمے خلیل زاد کا ڈر ہے اسی جنگ کو لے کر، کیونکہ اس کے مفادات یا امریکہ کے ساتھ ہیں یا افغانستان کے ساتھ ہیں۔ اسی جنگ کے پیش نظر شاید وہ عمران خان صاحب کے حق میں متعدد دفعہ بیانات دیتے رہتے ہیں۔ اس بات کا اظہار میں اپنے پہلے بہت سارے ویلاگز میں کر چکا ہوں، اور دوستو یہاں پر یہ بات بھی ذہن میں رکھیے گا کہ میں نے افغان جنگ کے بارے میں جو اپنے خدشات تھے وہ ایسے تقریباً 6 سے 7 ماہ پہلے بیان کرنا شروع کر دیے تھے، حالانکہ اس وقت اس طرح کی کسی قسم کی کوئی خبریں گردش نہیں تھی کر رہی کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ جنگ کی طرف جا رہا ہے۔ لیکن میری اس وقت یہ اسیسمنٹ تھی کہ اگر پاکستان کو کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اپنی ریلیونس چاہیے تو انہیں صرف ایک جنگ ہی خطے میں بچا سکتی ہے۔ اس جنگ کے لیے سب سے جو سافٹ ٹارگٹ لگتا تھا وہ افغانستان لگتا تھا، اسی بنیاد پر میں نے اسیسمنٹ دی تھی، اور آج وہ بات حقیقت ثابت ہو رہی ہے۔ بہرحال آگے چلتے ہیں۔ آگے ایک کریکٹر ہیں رابرٹ گرینیئر۔ یہ آئی ایس آئی جو پاکستان کی ملٹری انٹیلیجنس ہے ان کے دوست ہیں، اور یہ سی آئی اے کے سابقہ ایجنٹ بھی ہیں۔ اچھا، 2021 میں انہوں نے یہ فارا ایک ایکٹ ہے امریکہ میں، اس کے مطابق، اس ایکٹ کے مطابق اگر آپ نے کوئی جو انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں اپنے ملک کے علاوہ، جو دنیا بھر کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہوتی ہیں، اگر آپ نے ان سے کوئی بات کرنی ہے تو آپ کو خود کو ڈکلیئر کرنا پڑتا ہے اس ایکٹ کے تحت کہ آپ ان سے بات کرنے لگے ہیں کسی کی بھی قسم کی، تو آپ کو ایک رجسٹریشن کروانی پڑتی ہے۔ تو یہ جو رابرٹ گرینیئر صاحب تھے انہوں نے 2021 میں پارا ایکٹ کے تحت رجسٹریشن کروائی، اور پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے افتخار درانی تھے، جو شاید کوئی مشیر تھے یا شاید صرف ایم این اے تھے۔ بہرحال ان کے ساتھ انہوں نے ایک معاہدہ سائن کیا۔ اب جو افتخار درانی صاحب ہیں انہوں نے 2023 میں ٹی وی پر آ کر بیٹھ کے بتایا کہ پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو اس معاہدے کے بارے میں کسی قسم کا کوئی علم نہیں تھا، اور ان کے بقول انہوں نے یہ جو سگنیچر کیے یہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے کے طور پر کیے۔ اب افتخار درانی صاحب نے یہ بھی بتایا کہ اس معاہدے کا مقصد یہ تھا کہ قمر جاوید باجوہ جو اس وقت کے آرمی چیف تھے اور پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے واشنگٹن میں لابنگ کرنا اس معاہدے کا مقصد تھا، تاکہ اور اس لابنگ کا مقصد کیا تھا؟ اس لابنگ کا مقصد یہ نہیں تھا کہ پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ لائی جائے یا پاکستان کا کوئی اچھا ایک امیج بحال کیا جائے یا تعلقات اچھے کیے جائیں امریکہ کے ساتھ، بلکہ اس لابنگ کا صرف ایک مقصد تھا، اور وہ مقصد تھا کہ پاکستان میں جو منتخب حکومت ہے عمران خان صاحب کی، اس کا تختہ الٹا جا سکے۔ یہ جو سٹیٹمنٹ ہے اگر اس کو چیلنج نہیں کیا جاتا پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی جانب سے اس وقت، تو میرا خیال ہے کہ مستقبل قریب میں یہ بہت زیادہ مشکلات پیدا کر دے گی، خاص کر قمر جاوید باجوہ صاحب کے لیے، کیونکہ یہ تو غداری کا سیدھا سیدھا ایک ایلیگیشن لگایا گیا ہے ڈراپ سائٹ کی جانب سے۔ بہرحال اب افتخار درانی کے بقول انہیں یہ بتایا گیا تھا اس وقت کہ یہ لابنگ جو کی جا رہی ہے یہ پاکستان کے لیے کی جا رہی ہے، لیکن انہیں پھر بہت دیر بعد پتا لگا کہ اس لابنگ کا عمران خان کو بھی نہیں تھا پتا، اور نہ ہی کابینہ سے کوئی منظوری لی گئی اس لابنگ کے لیے۔ جو رابرٹ گرینیئر صاحب ہیں جنہوں نے سائن کیے اس معاہدے پر، انہوں نے ان کلیمز کو کنفرم کیا۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ جولائی 2021 میں، یعنی کہ عمران خان صاحب کی حکومت ختم ہونے سے تقریباً 9 ماہ پہلے انہوں نے اس ایگریمنٹ کو سائن کیا،
اور پھر اگست 2022 میں یہ ایگریمنٹ ختم ہو گیا. انہیں تقریباً 1.5 لاکھ امریکی ڈالر ادا ہوئے اور انہوں نے حسین حقانی کو سب کانٹریکٹر کے طور پر ہائر کیا اور انہیں بھی اس میں سے پیسے دیے. اب لیکن یہاں پر جو گرینیئر صاحب ہیں ان کا کلیم یہ ہے کہ حسین حقانی صاحب کو انہوں نے اس لیے ہائر کیا کہ انہوں نے کوئی ریسرچ کرنی تھی کسی اس پروجیکٹ میں. دوستو یہاں پر یہ بات بھی یاد رکھنے والی ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کا جب خاتمہ کیا جا رہا تھا تو انہوں نے اور ان کے مختلف وزراء نے اور پاکستان تحریک انصاف نے متعدد دفعہ یہ بتایا، یہ کلیم کیا کہ حسین حقانی صاحب امریکہ میں لابنگ میں مصروف ہیں، جس کو اس وقت کی جو اپوزیشن پارٹیز تھیں یعنی کہ پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی وغیرہ، ان سب نے ریفیوز کر دیا، ریجیکٹ کر دیا اس کلیم کو. لیکن اب 3 سال بعد یہ چیزیں ہمارے سامنے بلیک اینڈ وائٹ میں آ گئی ہیں. بہرحال دوستو اس کے بعد افتخار درانی صاحب کے بعد ساتھ وہی ہوا جو پاکستان میں اس وقت ہر ایک کے ساتھ ہو رہا ہے کہ اگر آپ سچ بولنے کی کوشش کریں تو آپ کو اٹھا لیا جائے گا. تو ڈراپ سائٹ کے مطابق افتخار درانی کو اس واقعے کے بعد، مطلب جب انہوں نے یہ کلیم کیا 2023 میں ٹی وی پر بیٹھ کر، اس کے بعد کچھ درجنوں نقاب پوش افراد ان کے گھر اسلام آباد میں آئے اور انہیں اٹھا کر لے گئے. اس کے بعد 2 ہفتے تک افتخار درانی صاحب کو شدید ترین تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس میں انہیں بجلی کے جھٹکے دیے گئے، انہیں مجبور کیا گیا کہ گوانتانامو بے طرز کے جو ان کے یونیفارمز ہیں اورنج کلر کے وہ پہنے، اور اس کے ساتھ شاید کسی قسم کی جو جنسی استحصال بھی شاید کیا گیا، یہ کلیم کر رہے ہیں ڈراپ سائٹ والے. اور پھر افتخار درانی صاحب سے سوالات کیے گئے کہ ان کی ایفیلیشن پاکستان ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں کس کس سے رہی ہے ماضی میں. جو بہرحال گرینیئر صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ افتخار درانی صاحب کو نہیں جانتے، وہ ان سے کبھی نہیں ملے، لیکن انہوں نے سائن، افتخار درانی صاحب نے سائن ضرور کیے تھے اس معاہدے پر جو ان کے درمیان اور افتخار درانی صاحب کے درمیان ہوا تھا. اب پھر آخر میں ڈراپ سائٹ یہ کلیم کرتا ہے کہ اس وقت امریکہ میں ہر کوئی اپنی جنگ لڑ رہا ہے، وہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہو، وہ پینٹاگون ہو، یہ دونوں ہی اب چاہتے ہیں، ایک طرف ہیں اور یہ دونوں ہی چاہتے ہیں کہ پاکستان اور امریکہ کے تعلقات میں تبدیلی آئے، لیکن اس کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں سویلین بالادستی قائم ہونا ضروری ہے. لیکن آن دی ادر ہینڈ اگر آپ بات کریں سی آئی اے کی تو وہ کمفرٹیبل نہیں ہے پاکستان میں کسی بھی قسم کی سویلین بالادستی کے ساتھ، اور وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہی اسی طرح پاکستان پر راج کرتی رہے. بہرحال ہے تو یہ ایجنسیز کا کھیل، ہے تو یہ اداروں کا کھیل، لیکن انفارچونیٹلی یہ ادارے پاکستان میں نہیں ہیں، یہ ادارے وہاں پر ہیں جہاں پر ٹرمپ صاحب کی حکومت ہے. اب جس ادارے کا پلڑا بھاری ہوگا جیت اسی کی ہوگی، ٹرمپ صاحب کو اسی کے ساتھ چلنا ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے حالات اس کے حساب سے پھر ڈیسائیڈ ہوں گے. پاکستان میں بہرحال اسی وجہ سے اس وقت جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ سخت پریشان ہے. اب پریشانی واضح طور پر جھلکنا شروع ہو گئی ہے. اپنے کچھ عرصہ پہلے کے ویلاگز میں میری اسیسمنٹ یہ تھی کہ کچھ ہفتوں میں یا کچھ مہینوں میں پاکستان میں حالات بہتری کی طرف جائیں گے، خاص کر پاکستان تحریک انصاف کے لیے انہیں بریدنگ سپیس دی جائے گی. اس وقت تک میرے ذہن میں یہ چیزیں شاید نہیں تھیں، لیکن میرے ذہن میں یہ ضرور تھا کہ عاصم منیر صاحب نے سب کچھ تو حاصل کر لیا ہے، اب پاکستان تحریک انصاف کو مزید کچل کر انہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا، تو شاید اپنی ساکھ بہتر کرنے کے لیے وہ پاکستان تحریک انصاف کو سانس لینے کی اجازت دے دیں. پاکستان میں حالات اب کچھ حد تک شاید بہتر ہو بھی جائیں، لیکن اس کی وجہ یہ نہیں ہوگی کہ عاصم منیر صاحب سانس لینے کی اجازت دینا چاہتے ہیں، کیونکہ ہم نے یہ بھی اب اسسمنٹ کر لی ہے کہ عاصم منیر صاحب ایک ذہنی مرض میں مبتلا ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک جہاد کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف.
اگر پاکستان تحریک انصاف کو بریدنگ سپیس ملی تو اس کی وجہ صرف ایک ہی ہوگی، اور وہ وجہ ہوگی ٹرمپ صاحب کی حکومت، جو اس وقت پوری دنیا کو تگنی کے ناچ نچا رہی ہے۔ دوستو، آنے والے کچھ ہفتے بڑے ہی انٹرسٹنگ رہیں گے۔ مجھے اپنے اگلے ویلاگ تک اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔